भारत के बाद भारत नवाज अफगान तालिबान के होश ठिकाने आ गए। पाक सरजमीन पर हमला, पाक फौज ने अफगान फोर्सेस के चीथड़े उड़ा दिए। अफगानिस्तान के सरहदी इलाकों को खारिज का कब्रिस्तान बना दिया। अफगान फोर्सेस और फितना अल खारिज का पाकिस्तान पर हमला नाकाम। जवाबी कार्रवाई में 200 तालिबान और दहशतगर्द हलाक। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान 23 फौजी जवान वतन पर कुर्बान, 29 जख्मी। पाक फौज ने कार्रवाई में शहरी नुकसान से बचाव को अव्वलीन तरजीह दी। पाक फौज ने सरहदी पोस्टों, हेडक्वार्टर्स और स्पोर्ट नेटवर्क्स को निशाना बनाया। ये वाक़या तालिबान वज़ीर ख़ारजा के भारत दौरे के दौरान पेश आया। भारत खित्ते में दहशतगर्दी का सबसे बड़ा सरपरस्त है। दहशतगर्दी की सरपरस्ती बर्दाश्त नहीं की जाएगी। पाकिस्तान अपनी सरजमीन और अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर हद तक जाएगा। दहशतगर्द तंजीमों के नेटवर्क्स को जड़ से उखाड़ने के लिए कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, अमन और सलामती पर कोई समझौता नहीं होगा। अफगानिस्तान की जानिब से 11 और 12 अक्टूबर की दरमियानी शब हमला किया गया। अफगान तालिबान की बिला इश्तियाल जारहियत पर पाकिस्तान की वार्निंग, कहा अब हमला हुआ तो फिर तालिबान पोस्टों को निशाना बनाया जाएगा। खारजियों उनकी प्रॉक्सी की हिमायत करने वालों के अड्डों को अफगानिस्तान के अंदर भी निशाना बनाएंगे। तुम दुनिया को नाम नहाद हीरोपन से मुतासिर कर सकते हो, लेकिन पाकिस्तान तुम्हें हर लिहाज से जानता है। पाकिस्तान की हिमायत के बगैर तुम सोवियत यूनियन को शिकस्त नहीं दे सकते थे। क्या सब भूल गए तुम टोरा बोरा से कैसे भागे थे? सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म की अफगानिस्तान की इश्तियाल अंगेजी की शदीद मज़म्मत, भरपूर और मौसर कार्रवाई पर पाक फौज को खराज तहसीन। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा, पाकिस्तान अपने कौमी मफादात, इलाकाई खुद मुख्तारी और सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़म है। जम्मू कश्मीर पर किसी भी मुतनाज़ या गुमराह कुन मौक़िफ़ को तस्लीम नहीं करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की बेबाक क़यादत में पाक फौज ने अफगानिस्तान को पसपाई पर मजबूर कर दिया। पाकिस्तान के दिफा पर कोई समझौता नहीं होगा। हर इश्तियाल अंगेजी का भरपूर और मौसर जवाब दिया जाएगा। हमारा दिफा मजबूत हाथों में है। मुल्क के चप्पे चप्पे का दफा करना खूब जानते हैं। पाक फौज ने हमेशा हर किस्म की बैरूनी जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दिया। बिलावल भुट्टो ने कहा, अफगान फोर्सेस की बिला इश्तियाल जारहियत खित्ते के अमन के लिए संगीन खतरा है। अफगान हुक्काम तहम्मुल और जिम्मेदारी का मुजाहरा करें। तालिबान हुकूमत दहशतगर्द तंजीमों के खिलाफ काबिल तस्दीक इक़दामात करे। पाक अफगान कशीदगी पर जाती उमरा में हम बैठक, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की नवाज शरीफ से मुलाकात। अफगान तालिबान की जानिब से इश्तियाल अंगेजी पर गुफ्तगू, मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। वज़ीर आला पंजाब की भी शिरकत। मरियम नवाज की अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तानी इलाकों पर बिला इश्तियाल जारहियत की शदीद मज़म्मत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। मुल्क की दाखिली सलामती, अमन व अमान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म ने वज़ीर दाखिला और उनकी टीम की काविशों को सराहा। शहरियों के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मौसर इक़दामात जारी रखने की हदायत। सऊदी अरब का पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान सरहदी कशीदगी पर इज़हार तशवीश, दोनों ममालिक से तहम्मुल और ज़ब्त से काम लेने का मुतालबा। सऊदी वज़ारत ख़ारजा मुज़ाकरात पर जोर देते हुए कहा, बातचीत और दानाई की राह ही अमन व इस्तेहकाम का रास्ता है। खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए तमाम इलाकाई आलमी कोशिशों की हिमायत की जाएगी। कतरी वज़ारत ख़ारजा ने भी फ़रीक़ैन से सफारतकारी को तरजीह देने का मुतालबा करते हुए कहा, इलाकाई अमन व इस्तेहकाम के लिए दोनों ममालिक इख्तलाफात को बातचीत से हल करें। ईरान का भी पाक अफगान सरहदी कशीदगी पर तशवीश का इजहार, इलाकाई सालमियत के लिए तहम्मुल के मुजाहरे और मुज़ाकरात की अपील कर दी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का पाक अफगान सरहद पर सख्त इक़दामात का मुतालबा। कहा, पाक अफगान सरहद दुनिया में जिस तरह सरहदें होती हैं उस तरह होनी चाहिए। कोई मुंह उठाकर मर्जी से अबूर ना करे। पाकिस्तान में 50 साल से बैठे अफगान महाजरीन को वापस जाना होगा। हमें अपनी मईशत को उनके कब्जे से छुड़वाना होगा। अफगानिस्तान की सरहदी जारहियत की शदीद मज़म्मत और पाक अफवाज को खराज तहसीन पेश करते हैं। शर्जील इनाम मेमन ने कहा, पाक फौज ने दुश्मन को जुर्रत, महारत और अज़म के साथ जवाब दिया, जो पूरी कौम के लिए बाइस फ़ख्र है। बुनियानुल मरसूस इस बात की गवाही है कि पाक फौज किसी भी जारहियत का भरपूर जवाब देने की सलाहियत रखती है।
طالبان حکومت کو پاکستان کے خلاف جارحیت کے لیے بھارت کی آشرواد۔ افغان وزیر خارجہ کی 6 دن سے بھارت میں موجودگی نے سوالات کھڑے کر دیے۔ امیر خان متقی کی بھارتی وزیر خارجہ سمیت متعدد رہنماؤں سے ملاقاتیں۔ افغان وزیر خارجہ پریس کانفرنسز میں پاکستان کے خلاف زہر اگلتے رہے۔ بھارتی میڈیا کا حسب معمول پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا۔ مبصرین کہتے ہیں بھارت طالبان حکومت کو تسلیم نہیں کرتا، بھارت شکست کی ہزیمت مٹانے کے لیے طالبان کا استعمال کر رہا ہے۔ افغان طالبان نے سابق وزیر اعظم گلبدین حکمت یار کو بھی بیرون ملک سفر سے روک دیا۔ پی ٹی آئی کو گورنر ہاؤس سے استعفیٰ نامنظور ہونے کا ڈر۔ تحریک انصاف کے وفد کی گورنر فیصل کریم کنڈی سے ملاقات۔ وزیر اعلیٰ کے انتخابات سے متعلق گفتگو۔ گورنر خیبر پختونخوا نے کہا پیپلز پارٹی نے ہمیشہ جمہوری روایات کی پاسداری کی۔ علی امین گنڈا پور کے استعفے کی منظوری میں آئین و قانون کی مکمل پاسداری کروں گا۔ پی ٹی آئی سہیل آفریدی کو وزیر اعلیٰ منتخب کرانے کے لیے متحرک۔ تحریک انصاف وفد کی جنید اکبر کی قیادت میں باچا خان مرکز آمد۔ کہا پی ٹی آئی کو خیبر پختونخوا میں عددی اکثریت حاصل ہے۔ غیر جمہوری کرداروں کو روکنے کے لیے سہیل آفریدی کو منتخب کرانا چاہتے ہیں۔ میاں افتخار حسین نے کہا اے این پی کسی غیر آئینی اور غیر جمہوری عمل کا حصہ نہیں بنے گی۔ حکومت کی پی ٹی آئی سمیت تمام سیاسی جماعتوں کو میثاق استحکام پاکستان کی دعوت۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ نے کہا پی ٹی آئی نے سیاست کرنی ہے تو انہیں مسلح افواج کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا۔ آپ نے فیصلہ کرنا ہے پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں یا افغانستان کے ساتھ۔ دہشت گردی کی آڑ میں ہم کب تک اپنے جوان سپوتوں کے جنازے اٹھاتے رہیں گے؟ پاکستان کی مسلح افواج ملکی دفاع کے لیے پوری طرح تیار ہیں۔ افغانستان کو جارحیت کا مؤثر جواب دیا گیا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی قیادت میں بہادر مسلح افواج نے دشمن کو عبرتناک سبق سکھایا۔ رانا ثناء اللہ نے مذہبی جماعت سے اپنا احتجاج ختم یا مؤخر کرنے کی اپیل بھی کر دی۔ مذہبی جماعت کے احتجاج کے بعد زندگی معمول کی طرف لوٹنے لگی۔ لاہور میں موٹر وے سمیت تمام سڑکوں کو 3 روز بعد کھول دیا گیا۔ اسکیم موڑ سے یتیم خانہ چوک اور سمن آباد سے یتیم خانہ چوک کو بند۔ اورنج ٹرین اور میٹرو بس سروس کو بھی بحال نہ ہو سکی۔ اسلام آباد اور راولپنڈی کو ملانے والی فیض آباد مری روڈ سے فیض الاسلام تک ٹریفک مکمل بند۔ موبائل فون اور انٹرنیٹ سروس جزوی طور پر بحال۔ راولپنڈی کے 43 مقامات میں سے 6 مکمل بند، 35 جزوی طور پر کھول دیے گئے۔ غزہ جنگ بندی کا اگلا مرحلہ آ گیا۔ یرغمالیوں کی رہائی پر دستخط کی تقریب آج مصر میں ہوگی۔ امریکی صدر مصری ہم منصب کے ہمراہ اجلاس کی مشترکہ صدارت کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف بھی کل مصر جائیں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق وزیر اعظم شرم الشیخ امن کانفرنس میں شرکت کریں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اسرائیل کا دورہ بھی کریں گے۔ معاہدے کے تحت حماس ممکنہ طور پر 20 زندہ اور 28 مردہ یرغمالی اسرائیل کے حوالے کرے گی۔ بدلے میں اسرائیلی کال کوٹریوں میں قید 2000 فلسطینیوں کو رہائی ملے گی۔ غزہ میں امن کی بحالی کے لیے اقدامات۔ امریکہ کے 200 فوجی اسرائیل پہنچ گئے۔ امریکی میڈیا کے مطابق امریکی فوجی غزہ میں داخل ہوئے بغیر علاقے میں موجود رہیں گے۔ مصر، قطر اور ترکی کے فوجیوں کے ساتھ تعاون کریں گے۔ تیفی بٹ لاہور کے مقامی قبرستان میں سپرد خاک۔ خواجہ تعریف گلشن اور تیفی بٹ کی نماز جنازہ ادا۔ عزیز و اقارب اور اہل علاقہ کی شرکت۔ تیفی بٹ بالاش ٹیپو قتل کیس کا مرکزی ملزم تھا۔